I have no interest. Basically, OCT is a technology that performs cross-sectional imaging of the biological tissues. आपकी इंफॉर्मेशन के लिए है कि OCT सिर्फ ऑफ्थल्मोलॉजी में यूज़ नहीं हो रही. OCT इस वक्त कार्डियोलॉजी, ऑन्कोलॉजी, गैस्ट्रोएंटेरोलॉजी, डर्मेटोलॉजी और स्पेशली बर्न्स में इसका बड़ा रोल है. ऑफ्थल्मोलॉजी में जो मेन इंटरेस्ट है OCT का वो एंटीरियर सेगमेंट सुबह डिस्कस हो गया, ग्लाकोमा और फिर मैकुला में. बहुत दफ़ा ट्रेनिंग के लेवल पे ये क्वेश्चन जहन में आता है कि हाउ OCT इज़ डिफरेंट देन द FFA. तो जो FFA है वो स्टिल वैलिड है, वो अभी भी उसके इंडिकेशंस हैं, और जो उसकी लिमिटेशन है वो ये है कि वो सिर्फ आपको सरफेस की इंफॉर्मेशन देती है. जो रेटिनल सरफेस है उसकी इंफॉर्मेशंस प्रोवाइड करती हैं. दैट्स वाई इट इज़ रेटिनल टोपोग्राफी. But the OCT gives you informations of the inner layer of the retina. It is the tomography. So difference between topography and tomography. इसी तरह ये भी सवाल होता है कि how OCT is different than the ultrasound of the eye. तो OCT जो है उसकी अल्ट्रासाउंड से डिफरेंस ये है कि अल्ट्रासाउंड इज़ बेसिकली अल्ट्रासाउंड वेव्स एज ए सोर्स यूज़ करती है, बी स्कैन जो है, जबकि OCT जो कन्वेंशनल OCT है, कन्वेंशनल का मेरा मतलब स्पेक्ट्रल डोमेन OCT, वो इंफ्रारेड लाइट को यूज़ करती है. इट्स नॉट लेज़र बट इट इज़ कॉलिमेटेड लाइट. लेकिन जो नया स्वेप्ट सोर्स OCT है वो बेसिकली लेज़र बेस्ड टेक्नोलॉजी है. सो उसकी वजह से इसकी जो रिजोल्यूशन है वो बहुत हाई है. यहाँ पे तो अप टू 1 माइक्रोन लिखा है, लेकिन स्वेप्ट सोर्स की जो नई जनरेशन टेक्नोलॉजीज़ हैं उसमें इवन मोर देन 1 माइक्रोन आपको डिटेल प्रोवाइड होती हैं स्ट्रक्चर्स की. इसमें पेशेंट कांटेक्ट इज़ नॉट नीडेड, जबकि अल्ट्रासाउंड में आपको पेशेंट कांटेक्ट चाहिए होता. बट स्टिल देयर आर सम लिमिटेशंस ऑफ OCT. कार्नियल ओपेसिटीज़ और कैटरेक्ट में ख़ासकर जो स्पेक्ट्रल डोमेन OCT है, जो स्टैंडर्ड यू कैन से कन्वेंशनल OCT है, उसमें बाज़ औक़ात प्रॉब्लम्स आती हैं. या एस्टीरियाइड हाइलोसिस और विट्रियस हेमरेजेस में पेशेंट का कोऑपरेशन ज़रूरी है काफ़ी हद तक, और कभी कभार इंट्राकुलर गेसिस में जब विट्रेक्टोमाइज्ड आइज़ होती हैं उसमें इश्यूज़ बनते हैं टू गेट अ क्लियरर इमेज ऑफ द OCT. ये तस्वीर मैंने इसलिए दी है कि आप ज़रा पॉइंटर दे सकते हैं सर? अच्छा, थैंक यू. These two guys are the inventor of OCT. ये जापानीज अमेरिकन है, जेम्स फुजीमोटो. ये डेविड हॉन्ग है. ये उस ज़माने में जब ये OCT नई नई आई थी, they are in fact they have developed the OCT in fact. ये जो है ये तो ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट भी है और साथ में जो ये OCT के टेक्नोलॉजी है उसका भी एक्सपर्ट है. और दोनों उस वक्त जब ये इंट्रोड्यूस हो रही थी 1991 में, उस वक्त ये मैसेच्यूसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में साथ काम कर रहे थे. यही दो लोग हैं जिन्होंने अभी तक OCT को छोड़ा नहीं है, और जो OCT-A है ये भी इन्हीं की इंट्रोडक्शन है. बेसिक प्रिंसिपल ये है कि जिस तरह अल्ट्रासाउंड में हमने कहा कि रिफ्लेक्टिव पैटर्न, जो इंट्राकुलर स्ट्रक्चर्स हैं उनकी डेंसिटी डिफरेंट होती है, उनमें जो मॉलिक्यूलर कम्पैक्टनेस है वो डिफरेंट है. कॉर्निया में डिफरेंट है, विट्रियस में डिफरेंट है. अच्छा, फिर विद इन द रेटिना अगेन जो डिफरेंट लेयर्स हैं, उन लेयर्स की आपस में जो कम्पैक्टनेस है या जो डेंसिटी है वो एक लेयर की दूसरे से डिफरेंट है, और इसी चीज़ को एक्सप्लॉइट किया गया है while developing the OCT.
اور اس ڈینسٹی کی وجہ سے جو لائٹ انفرا ریڈ لائٹ ریٹنا پہ پڑتی ہے اور ریفلیکٹ ہوتی ہے، تو اس ڈینسٹی کے ڈفرینس کی وجہ سے جو ریزلٹنٹ امیج بنتا ہے وہ آپ کو ہاٹ یا کول کلرز دیتا ہے اور ڈفرینٹ پیٹرنز پرووائڈ کرتا ہے. سو او سی ٹی کا فائدہ یہ ہے، او سی ٹی کی جو بیوٹی ہے وہ یہ ہے کہ یہ آپ کو ان ویوو ہسٹولوجیکل یا ہسٹوپیتھولوجیکل، آپ ریٹنا کو کاٹتے نہیں ہیں، آپ ریٹنا کا سلائڈ نہیں بناتے، اور ایک نارمل ہیومن بینگ میں آپ امیج کے ذریعے ہسٹولوجیکل سیکشن یا ہسٹوپیتھولوجیکل سیکشنز آپ کو آلموسٹ ایکویولنٹ ٹو دیٹ آپ کو مل جاتا ہے، اور یہ ہے بھی نان انویزیو ٹیکنیک. And it takes a very little time. جو نئی sweat source OCT ہے, it takes only 4 to 5 seconds to acquire the images. یہ نارمل میکولا کی ہسٹالوجی ہے، اور اس کو آپ یہاں پہ کمپیئر کریں with the OCT scan. یہ in vivo scan ہے اور یہ ہسٹولوجیکل scan ہے. ریٹنا کو نکال کے کاٹ کے scan کر کے and you just see the sort of equilibrium or resemblance آپ دیکھیں آلموسٹ آپ کو ایک جیسے نظر آتے ہیں. سو یہ اس کی بیوٹی ہے. سو جو لائٹ انفرا ریڈ لائٹ مشین سے نکلتی ہے، ریٹنا کو ٹچ کرتی ہے، اس کے بعد ریفلیکٹ ہوتی ہے، اس سے ایک سگنل بنتا ہے. یہ جو سگنل بنتا ہے یہ ایسے ہی ہے جیسے الٹرا ساؤنڈ میں اے اسکین بنتا ہے. اور اے اسکین جب آپس میں ملتے ہیں، جیسے ایک اے اسکین دوسرا تیسرا چوتھا ہنڈریڈز تھاؤزنڈز آف اے اسکینز جب اکٹھے ہوتے ہیں تو ایک 2 ڈائمینشنل کراس سیکشنل امیج بنتا ہے، اس کو بی اسکین بولتے ہیں. اور یہ بی اسکین وہ والا بی اسکین نہیں ہے جو آپ نے ابھی الٹرا ساؤنڈ میں ڈسکس کیا، یہ او سی ٹی کا بی اسکین. ٹھیک ہے، آپ کو جب بھی اس طرح کی پکچر نظر آئے او سی ٹی میں تو ٹیکنیکلی دس از کالڈ ایز بی اسکین آف دی او سی ٹی. اور اس میں ہر پوائنٹ پہ جو ایمپلیٹیوڈنل اسٹرکچر ہے دیٹ از سیپریٹلی کالڈ ایز اے اسکین آف دی او سی ٹی. اور جب سارے مل کے اس طرح کی اسٹرکچر بناتے ہیں تو وہ بی اسکین ہو جاتا ہے. تو اے اسکین ملٹیپل پوائنٹس پہ کوئی بھی ٹرانسورس اسکین ہوگا، بی اسکین کراس سیکشنل میپ ہو جائے گا. اس کے بعد 3D اسکین ہے، جب بی اسکین کئی آپس میں ملتے ہیں تو اس کو 3D اسکین کہتے ہیں. اور پھر اس کے بعد سی اسکین یا این فیس ہے. این فیس کو سمجھنا بہت ضروری ہے کیونکہ آج کل سارا جو فوکس ہے وہ این فیس ٹیکنالوجی پہ ہے، اور یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا ڈفرینس ہے. یہ اوورال بی اسکین ہے او سی ٹی کا. کسی بھی پوائنٹ پہ اگر آپ ایک لائن سیکشن لے لیں تو وہ اے اسکین کہلائے گا. ہزاروں لاکھوں اے اسکین مل کے ایک بی اسکین کو بناتے ہیں. پھر بی اسکین کے پیچھے اور بی اسکین آپ لگاتے رہیں تو وہ 3D اسکین ہو جائے گا. اس کو ہم 3D اسکین کہیں گے. اور این فیس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ریٹنا کو ایسے نہیں کاٹا. یہ ریٹنا ہے، جب آپ اس کو ایسے کاٹتے ہیں اور اس کو دیکھتے ہیں تو آپ کو بی اسکین نظر آتا ہے. جب آپ ریٹنا کو ایسے کاٹتے ہیں اور سیکشن لیتے ہیں اس کو این فیس یا سی اسکین کہتے ہیں. آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ کیک ہے. کیک آپ نے کیک کو ایسے بھی کاٹ سکتے ہیں جیسے اس نے کاٹا ہوا ہے. آپ کیک کو ایسے بھی کاٹ سکتے ہیں. جب آپ کیک کو ایسے کاٹتے ہیں اور پھر سیکشنز کو دیکھتے ہیں تو یہ ریٹنا کے لیئرز آپ کو نظر آتے ہیں تو یہ بی اسکین ہوگا. جب آپ کیک کو ایسے کاٹیں گے اور اوپر سے آپ کیک کو دیکھیں گے تو جو اسکین آپ کو نظر آئے گا وہ این فیس ہوگا. کیا آپ کو سمجھ آ گئی این فیس کی؟ ٹھیک ہے. سو ہر ایک انویسٹیگیٹیو موڈیلٹی کی اپنی ایک لینگویج ہوا کرتی ہے. جیسے ایف ایف اے میں ہم کہتے ہیں نا
हाइपर फ्लोरोसेंट, आइसो फ्लोरोसेंट, हाइपो फ्लोरोसेंट। इसी तरह बी स्कैन में हम इकोजेनिसिटी की बात करते हैं, ए स्कैन में रिफ्लेक्टिविटी की, इसी तरह ओसीटी में भी रिफ्लेक्टिविटी की बात करते हैं। जब आप कलर कोडिंग यूज़ करते हैं ना, तो जो विग गियोर के आखिर में आर की तरफ के जो एक या दो कलर्स हैं वो हॉट कलर्स हैं, इस तरफ वाले कूल कलर्स हैं। तो जो ज़्यादा रिफ्लेक्टिव या ज़्यादा डेंस स्ट्रक्चर होगा वो आपको ज़्यादा हॉट कलर्स देगा, और वो टेक्निकली ज़्यादा हाइपर रिफ्लेक्टिव कहलाएगा। जैसे ये हाइपर रिफ्लेक्टिव लीजन्स हैं, ये हाइपो रिफ्लेक्टिव लीजन्स हैं। कैसे आप पढ़ते हैं प्रिंट आउट को? जब आपके पास ओसीटी का प्रिंट आउट आता है तो जो बिल्कुल बेसिक प्रिंट आउट है वो इस तरह का होता है। सो हाउ यू रीड इट बेसिकली। तो आप देखें ये जो पोर्शन है ये पेशेंट की इंफॉर्मेशन है, ये जो पोर्शन है ये स्कैन की इंफॉर्मेशन है, ये जो पोर्शन है ये इमेज है रेटिना का, ठीक है। सो लेट्स सी पेशेंट रिलेटेड डेटा, इसमें सारा एज और सेक्स और वगैरह वगैरह। ये क्या हुआ, कौन सा टेस्ट आप कर रहे हैं, डिस्क कर रहे हैं, मैकुला कर रहे हैं, राइट आई लेफ्ट आई। ये पोर्शन आपको क्या बताता है, फंडस इमेज। कभी कभार ये डायरेक्ट फंडस कैमरा का इमेज होता है जैसे टॉपकॉन की मशीनों में, कभी कभार ये SLO से स्कैनिंग लेज़र ऑफ्थल्मोस्कोप से ली गई तस्वीर होती है जैसे हाइडलबर्ग की मशीनों में, ठीक है जी। तो ये जस्ट फॉर द सेक ऑफ कंपैरिजन। और कभी कभार इसके ऊपर मैकुला के ऊपर थिकनेस मैप को वहाँ पे कंपैरिजन के लिए इन्होंने वहाँ पे, ये आपकी अपने ऑप्शन में है, इफ़ यू वांट कि वो वहाँ पे आए तो ठीक, ना आए तो फिर भी पॉसिबल है। ये ग्रे स्केल स्ट्रक्चर है, उसी रेटिना के उसका ग्रे स्केल है, या ब्लैक एंड वाइट भी इसे कह सकते हैं। ये थिकनेस मैप है, आपको सेंटर ऑफ दी फोविया, फिर पैराफोविया, फिर पेरीफोविया, या जो पूरा मैकुला का एरिया है उसके मुख्तलिफ एरियाज़ में 9 डिफरेंट सेगमेंट्स में आपको थिकनेस की न्यूमेरिकल वैल्यूज़ बताता है, और साथ में कलरिंग भी बताता है कि ये ग्रीन है, येलो है, हॉट है, कूल है, वगैरह वगैरह। ये जो एरिया है ये आपको बी स्कैन बताता है, ये क्रॉस सेक्शनल इमेज आपको बताता है रेटिना का या मैकुला का, जो एरिया आप इंटरेस्ट आप देखना चाहते हैं, ठीक है। और ये 3D थिकनेस मैप है, और जिन बाज़ डिजीज़ में आपको 3D स्कैन चाहिए होता है, या इसके साथ बाज़ जो मशीनें हैं उसमें साथ आपको 3D स्कैन का वीडियो लिंक साथ दिया हुआ होता है। और ये न्यूमेरिकल मेजरमेंट्स हैं मुख्तलिफ़ किस्म की, जो आपको पूरे उसमें जो रिजल्टेंट वैल्यूज़ जो भी आप इसमें ख़ुद डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं, जो पैरामीटर्स आप ख़ुद यहाँ पे रखना चाहते हैं प्रिंट आउट में। थिकनेस मैप जो है वो आपको मैकुला में चाहिए होता है जब आप फर्स्ट किया आपने एक पेशेंट है जिसको डायबिटिक मैकुलर एडीमा है, सेंटर इन्वॉल्विंग है, आपके पास पेशेंट पहली दफ़ा आया, आपने ट्रीटमेंट शुरू नहीं की, आप उसका एक OCT ले लेते हैं, थिकनेस मैप ले लेते हैं, फिर जब आप उसको ट्रीट करते हैं विद एंटी VEGFs और व्हाटएवर, तो उसके बाद आप थिकनेस मैप के ज़रिए उसको फॉलो करते हैं। यू वांट टू सी कि मैकुलर एडीमा कम हो रहा है, स्टेटिक है, बढ़ रहा है, वगैरह वगैरह। तो साथ न्यूमेरिकल और साथ में कलर्स और कलर्स की कोडिंग, ठीक है। और ये जो लाइंस हैं, पहली लाइन जो है आपको 1 मिलीमीटर डायमीटर की फोविया दिखाता है, दूसरी लाइन जो है उसकी डायमीटर 3 मिलीमीटर है और ये आपको पैराफोविया का एरिया बताता है, तीसरी लाइन जो है वो 6 मिलीमीटर डायमीटर की है, वो आपको ऑलमोस्ट पूरा मैकुला फ्रॉम आर्केड टू आर्केड सारा बता देता है। ये उसकी कलर कोडिंग है, थिकनेस की अपनी कलर कोडिंग है। वाइट कलर मीन्स मोर देन 470 माइक्रॉन्स, रेड कलर मीन्स 350 to 470 माइक्रॉन, इस तरह। बेसिकली OCT जो है वो इवॉल्व हुई है टू द प्रेजेंट जनरेशन। आजकल जो
स्टैंडर्ड OCT है, वो स्वेट सोर्स की OCT है, लेकिन जब हम ट्रेनीज थे उस वक्त सिर्फ टाइम डोमेन की OCT अवेलेबल थी। टाइम डोमेन OCT थी, उसके बाद 2006 या 7 में स्पेक्ट्रल डोमेन आ गई, और उसके बाद स्वेट सोर्स अभी रिसेंटली 2012 या 13 में आई। तो टाइम डोमेन में जो था वो मसला ये था कि उसमें ज़्यादा टाइम लगता था इमेज एक्विजिशन में, तकरीबन 8 से 10 मिनट 12 मिनट, और उसमें आर्टिफैक्ट्स भी ज़्यादा थे, उसकी रिजोल्यूशन भी कम थी, और उसमें जो है पेशेंट की कोऑपरेशन और जो आई मूवमेंट्स थी उनका बड़ा अमल दखल था। लेकिन उसके बाद जब स्वेट सोर्स ये सारी स्पेक्ट्रल डोमेन आ गई तो उसमें ये काफ़ी सारी चीज़ें निगेट हो गई। फ़र्क ये था कि टाइम डोमेन में एक्सियल रिजोल्यूशन अप टू जो बिल्कुल आखिरी जनरेशन था जाइस की मशीन जो थी उसकी अप टू 10 माइक्रोन की थी, और स्पेक्ट्रल डोमेन में फिर ये 1 माइक्रोन तक ज़्यादा हाई रिजोल्यूशन की आ गई। ये सिर्फ 2 डायमेंशनल इमेजेस प्रोवाइड करती थी, ये 2 डायमेंशनल और 3 डायमेंशनल दोनों प्रोवाइड करती थी, और टाइम डोमेन की मशीन में हाई चांस ऑफ आर्टिफैक्ट्स थे, स्पेक्ट्रल डोमेन में वो काफ़ी कम हो गए, टाइम ज़्यादा लगता था, यहाँ सिर्फ चंद सेकंड्स लगते थे। और स्पेक्ट्रल डोमेन भी आजकल थोड़ी सी आउटडेटेड है। आई विल बी कमिंग टू द न्यू मशीन, और ये एक मिसाल है दोनों की रेजोल्यूशन की, ठीक है। स्पीड ऑफ एक्विजिशन इसमें कम थी, इसमें अप टू 1 लाख, आजकल जो मशीनें आ रही हैं उनमें 1,50,000 A scans per second पर, which is very high। स्वेट सोर्स जो था वो डिफरेंट इसलिए था कि उसमें लाइट की जगह लेज़र यूज़ हुआ, और जो लेज़र यूज़ हुआ उसका नाम था स्वेट लेज़र। इट वाज अ वेरी हाई वाज हैविंग अ वेरी हाई इमेजिंग स्पीड, और आई मूवमेंट्स का कोई अमल दखल ही नहीं था, क्योंकि 3 से 4 से 5 सेकंड में ये टेस्ट हो जाता है, तो उसमें पेशेंट का जो ब्लिंक है वो निकल जाता है। इनविजिबल लाइट सोर्स है तो डिस्ट्रैक्टिंग नहीं है जिस तरह स्पेक्ट्रल डोमेन में विजिबल लाइट सोर्स यूज़ होता है। हमारे यहाँ जितनी भी मशीनें हैं वो सारी स्पेक्ट्रल डोमेन है। ये जो अमानत आई हॉस्पिटल है यहाँ पे, इनके पास टॉपकॉन की मशीन है, वो बेसिकली स्वेट सोर्स की मशीन है। स्वेट सोर्स की एक मशीन अवेलेबल है पेशावर। स्वेट सोर्स का और फ़ायदा ये है कि क्लोराइड बड़ा क्लियरली नज़र आता है इसमें, और इसके अलावा इवन कैटरेक्ट्स में भी और मीडिया ओपेसिटीज़ में भी आपको स्वेट सोर्स टेक्नोलॉजी ज़्यादा क्लियर इमेज देती है इन कंपैरिजन टू दी स्पेक्ट्रल डोमेन। विट्रियस, रेटिना और क्लोराइड सारे स्वेट सोर्स में जो एक तो रिजोल्यूशन ज़्यादा है, एक फील्ड ज़्यादा है, तो आपको सारी चीज़ें एक ही स्कैन में नज़र आ सकती हैं इन कंपैरिजन टू दी स्पेक्ट्रल डोमेन। वाइड फील्ड और अभी अल्ट्रा वाइड फील्ड भी है। अभी जो रिसेंट जनरेशन है स्वेट सोर्स OCT की, उसमें आपको आलमोस्ट सारा रेटिना 12 मिलीमीटर मीन्स आलमोस्ट सारा रेटिना आपको उसमें एक स्कैन में नज़र आता है। स्कैन पैटर्न्स क्या है, ये तो डोमेन्स थे, पैटर्न्स की बात करें। सो रेडियल पैटर्न है, आप डिफरेंट लाइंस पे मैकुला से गुजरती हुई, फोविया से गुजरती हुई डिफरेंट लाइंस पे आप रेडियल स्कैन ले सकते हैं, वो आप खुद सेलेक्ट कर सकते हैं सॉफ्टवेयर में। रास्टर जो है ये बड़ा पॉपुलर स्कैन है, ज़्यादातर इंस्टीट्यूशन, ज़्यादातर मशीनों में रास्टर स्कैन यूज़ हो। इसके अलावा बाज़ स्पेशल फोवियल पैथोलॉजीज़ में आप क्रूशिएट या लाइन स्कैन भी ले सकते हैं, ज़्यादातर मशीनों में रास्टर स्कैन यूज़ हो। तो इस तरह से 6 मिलीमीटर लॉन्ग लाइंस या जो रास्टर है उसमें 8 मिलीमीटर लॉन्ग लाइंस यूज़ होती हैं, और इसमें रेडियल स्कैन में आपको 15 डिग्री अपार्ट नज़र आती है। 15 डिग्री अपार्ट में कभी कभार एक आध पैथोलॉजी जैसे ये पैथोलॉजी है, इसके मिस होने के चांसेस होते हैं, रास्टर में नहीं होते।
ٹھیک ہے. نارمل او سی ٹی اسکین جو ہے وہ کیسے نظر آتا ہے؟ ایسے نظر آتا ہے. یہ کچھ ہاٹ کلرز ہیں، پھر گرین ہے، پھر بلو ہے، بیچ میں یلو ہے، پھر ریڈ ہے. تو وہ ایسے نظر آتا ہے. یہ آپ یہ اس قسم کی تصویر گوگل کر کے دیکھ سکتے ہیں. اور ریٹینل لیئرز جو ہے اس میں کچھ ہائی ریفلیکٹیویٹی والے لیئرز ہیں. جیسے 3 لیئرز جو ہیں نا، نرو فائبر لیئر، آئی ایس او ایس لیئر اور آر پی ای. یہ ہائی ریفلیکٹیویٹی ریڈ کلر میں آپ کو نظر آئیں گے، ہاٹ کلرز میں نظر آئیں گے. کیونکہ اس میں جو مالیکیولز ہیں، جو سیلز ہیں، وہ زیادہ ڈینس ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے زیادہ قریب ہیں. اس لیے یہ جو ایس ڈی او سی ٹی کی لائٹ ہے یا سویٹ سورس او سی ٹی کا لیزر ہے، اس کو بڑا اسٹرکٹلی ریفلیکٹ کرتا ہے. اس وجہ سے یہ ریڈ نظر آتا ہے. ٹھیک ہے. یہ نرو فائبر لیئر، یہ آئی ایس او ایس لیئر اور آر پی ای، یہ ریڈ نظر آتے ہیں نارملی. میں نارمل کی بات کر رہا ہوں. پھر انٹرمیڈیٹ ریفلیکٹیویٹی میں آؤٹر پلیکسی فارم اور انر پلیکسی فارم لیئرز جو ہیں یہ آپ کو یا یلو یا گرین میں نظر آئیں گے. اور لو ریفلیکٹیویٹی میں کچھ لیئرز ایسے ہیں جو آپ کو بلو میں نظر آئیں گے. جیسے یہ والے لیئرز ہیں، نیوکلیئر لیئرز جو ہیں، آؤٹر نیوکلیئر اور انر نیوکلیئر. وچ ایس پی لو یا ویری لو اس میں نظر آئے گا اور آپ کو یوزلی بلیک نظر آئے گا. تو فوبیا، ایبسنس آف انر ریٹینل لیئر. دیکھیں یہ انر ریٹینل لیئر یہاں پہ بھی ہے، یہاں پہ بھی ہے، لیکن یہاں پہ نہیں ہے. تو نارمل فوبیا ہے. انکریز تھکنیس آف دی فوٹو ریسیپٹر لیئر. یہاں پہ جو فوٹو ریسیپٹر لیئر ہے، انر سیگمنٹ آؤٹر سیگمنٹ لیئر، یہ زیادہ، یہ دیکھیں ڈفرینٹ. اس ایریا میں آپ کے جو فوٹو ریسیپٹرز ہیں وہ زیادہ تھکنڈ نظر آئیں گے. اور یہ ایک ہمپ ہے اس کا، ایک کنکیوٹی ہے، نارمل کنکیوٹی. بائی دا وے یہ رائٹ آئی ہے یا لیفٹ آئی ہے؟ یہ جو تھکنیس ہے نرو فائبر لیئر کی، یہ ٹورڈز آپٹک ڈسک ہوتی ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. مینی سینٹرز میں کلر کوڈڈ اسکین یوز نہیں ہوتا. اس میں اس طرح سے بلیک اینڈ وائٹ یوز ہوتا ہے. بلیک اینڈ وائٹ کے اپنے فائدے ہیں، کلر کوڈنگ کے اپنے فائدے ہیں. مین ایم یہ ہے کہ آپ جو پیتھالوجی دیکھنا چاہتے ہیں اس کو مس نہ کر لیں، اس کو اچھی طرح سے ڈیفائن کر کے دیکھیں. ود ان دا ریٹینل لیئرس کبھی کبھار آپ کو اس قسم کی اسٹرکچر نظر آتی ہے یا اس قسم کی یا اس قسم کی. تو یہ اس کے ٹیکنیکل نیمز. ہاؤ ٹو ریڈ او سی ٹی بی اسکین. ٹھیک ہے. یہ او سی ٹی کا ایک بی اسکین ہے. اس کو کیسے آپ کے پاس دیکھیں، آپ پہلے تو آپ کے پاس پورا ایک پرنٹ آؤٹ آیا جس کو آپ نے ریڈ کیا پچھلے سلائڈس میں. اب آپ مخصوص اس بی اسکین کو فوکس کر رہے ہیں جو کہ ایک سائڈ پہ آپ کو پرنٹ میں نظر آئے گا. آپ کو یاد ہے جو ہم نے اس کو ڈسکس کیا؟ یہ دیکھیں، یہ تو پہلے پرنٹ تھا. اب ہم 6 اور 7 کو ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے ڈٹرمنٹ اسکین کوالٹی. آپ اسکین کوالٹی کو دیکھیں، وہ آپ کیسے ڈٹرمن کرتے ہیں؟ کیا جو اس کے ایجز ہیں، جو آئی ایل ایم، جو آئی ایل ایم ہے یا جو آؤٹر لمیٹنگ ممبرین ہے، کیا وہ اپنی جگہ پہ ہیں؟ کیا جو اس کے ایجز ہیں وہ صحیح ہیں؟ ٹھیک ہے. کیا جو اس کی ریفلیکٹیویٹی ہے، جیسے اس کی ریفلیکٹیویٹی زیادہ ہے، اس کی کم ہے، کیا وہ نارمل ہے؟ اگر نہیں ہے تو یو کین تھنک اباؤٹ ری اسکین. ٹھیک ہے. اسیس اوور آل اسکین پروفائل. اوور آل اسکین پروفائل کو دیکھیں. نارملی یہ سلائڈ کنکیوٹی آپ کو کنکیو کنویچر پرووائڈ کرتا ہے. یہاں پہ یوزولی ایک چھوٹا سا ہمپ آپ کو نارملی نظر آتا ہے وچ از ایکچولی این آرٹیفیکٹ، لیکن آپ کو ہمیشہ نظر آتا ہے. اسی طرح سے ایب نارمل یا اوور آل ریٹینل پروفائل اگر اس طرح کچھ ہے، اس طرح سے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو نارمیلٹی ہے وہ ڈسرپٹ ہوئی ہوگی. تو دین یو کین ایکچولی تھنک کہ
کہیں پیتھولوجی تو نہیں ہے یا کہیں آرٹیفیکٹ تو نہیں ہے. جیسے یہ جو ہے ایگزیجریٹڈ کنکیوٹی اور کنویکسٹی یا ریٹینل فولڈز میں آپ اس کو سوچ سکتے ہیں. اٹ کین بی این آرٹیفیکٹ, اٹ کین بی پیتھولوجی. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آپ فوویل پروفائل کو پڑھتے ہیں. فوویل نارمل فوویل پروفائل یہ ہے. یہ دیکھیے یہاں ایب نارمل فوویل پروفائل ہے. کیوں؟ کیونکہ جو نارمل ڈپریشن ہے یہ آپ کو نظر نہیں آتا, بلکہ یہاں نظر نہیں آتا, یہاں الٹا ڈپریشن کی جگہ ایلیویشن ہے. تو دس مینس دیر از سم پیتھولوجی ان دی فوبیا. آئیڈینٹیفائی فوویل کٹ. اگر آپ کو نارمل فوویل کٹ نظر نہیں آتا اور آپ سسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کوئی پیتھولوجی بھی نہیں ہے, تھنک اباؤٹ لی اسکین. ٹھیک ہے, یہ ہو سکتا ہے کہ کہیں بلنک سے ریلیٹڈ آرٹیفیکٹ ہو, کہیں ٹیئر فلم سے ریلیٹڈ آرٹیفیکٹ ہو, کہیں پیپلری ایبنارمیلٹیز کی وجہ سے آرٹیفیکٹ ہو. پھر آپ اسٹرکچرل اسیسمنٹ کرتے ہیں. اس کے بعد اسٹرکچرل اسیسمنٹ میں نوٹ الٹریشنز آف دا لیئرس فرام انٹیریئر ٹو پوسٹیریئر. دیکھیے زیادہ انٹیریئر ہی آپ پری ریٹینل ایریا دیکھیں, اس کے بعد ایپی ریٹینل ایریا دیکھیں, انٹرا ریٹینل ایریا دیکھیں اور سب ریٹینل ایریا دیکھیں. تو آپ اسٹارٹ کرتے ہیں پری ریٹینل ایریا سے اور پھر آپ آگے پوسٹیریئر کی طرف جاتے ہیں. پری ریٹینل ایریا میں آپ کو ایبنارمیلٹیز نظر آ سکتی ہیں, جیسے آپ کو سائنریسز وٹریس کا نظر آ سکتا ہے, وٹریس ہیمریج نظر آ سکتا ہے, پوسٹیریئر ہائیلائٹ ممبرین نظر آ سکتا ہے. ایپی ریٹینل میں آپ کو ای آر ایم نظر آ سکتا ہے, ٹریکشن نظر آ سکتی ہے, نیو ویسلز نظر آ سکتے ہیں. سب ریٹینل میں آپ کو سی این وی, ای ڈی, ڈروزنس وغیرہ وغیرہ یہ چیزیں نظر آ سکتی ہیں. جیسے یہ کیا ہے, ڈیٹیچ پوسٹیریئر ہائیلائٹ ممبرین ہے. یہ ڈیٹیچ پوسٹیریئر ہائیلائٹ ممبرین ہے ان فل تھکنس میکولر ہول ود این اوپرکولم. یہ آپ دیکھیں آپ کو ای آر ایم نظر آ رہا ہے, یہاں ای آر ایم بھی ہے, ساتھ میں فل تھکنس میکولر ہول ہے اور کف آف فلوئڈ ہے ساتھ. ٹھیک ہے, یہ کیا ہے, وی ایم ٹی ہے, آپ کو وٹریو میکولر ٹریکشن نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ نے ایک ڈائبیٹک پیشنٹ ہے, اس کی کلینکلی آپ نے اس کو دیکھا کہ اس کا جو ہے میکولر ایڈیما ہے, آپ نے اس کو بغیر او سی ٹی کیے انجیکشن شروع کیے ریسٹین کے یا اینٹی ویجپس کے, اور وہ بجائے اس کے کہ امپروو ہو وہ اور ڈیٹوریوریٹ ہو رہا ہے, اس کی ویژن ڈیٹوریوریٹ ہو رہی ہے. دس از دا ٹائم ٹو ری وزٹ یور ڈائگنوزس. اس کی او سی ٹی کر لیں, یو مے فائنڈ دس اسٹرکچر. تو وہ جو ٹریکشن ہے وہ آپ کی اینٹی ویجپ سے اور بھی بڑھ رہی ہے. یہ ایک پارشل تھکنس ہول ہے, ساتھ میں تھوڑا سا ای آر ایم ہے, اور یہ دیکھیں یہ پوسٹیریئر ہائیلائٹ ممبرین ہے, فل تھکنس میکولر ہول ہے اور ساتھ میں اسپنجی ایجز ہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ کی جو او سی ٹی ہے یہ آپ کا ڈٹرمن کرتا ہے کہ اگر آپ اس پیشنٹ میں میکولر ہول کی سرجری کریں گے تو اس کا جو بینیفٹ ہے ویژول یا اس کا جو پراگنوسس ہے وہ کیا ہوگا. تو او سی ٹی از اے ویری یوزفل ٹول ان سچ کیسز. اس کے بعد یہ سی آر وی او کا پیشنٹ ہے, when you actually see the massive macular edema, اور آپ اس پیشنٹ کو ٹریٹ کرتے ہیں and you follow with the OCT. یہ سسٹوائڈ میکولر ایڈیما ہے اور آپ کو سسٹوائڈ اسپیسز اس میں نظر آ رہی ہیں اور ہائپو ریفلیکٹیو ایریاز نظر آ رہے ہیں. دس از اے بٹ ڈفرینٹ. یہ دیکھیں یہ بی اسکین ہے نا, لیکن اگر آپ بہت غور سے دیکھیں تو اس پہ 2 لائنیں لگی ہوئی ہیں. تو یہ این فیس بی اسکین ہے. یہ او سی ٹی اینجیوگرافی نہیں ہے. او سی ٹی اینجیوگرافی ایکسکلوسیولی این فیس میں ہوتی ہے, جبکہ او سی ٹی جو ہے اس میں جو سویٹ سورس کی ٹیکنالوجی ہے وہ آپ کو این فیس میں اسٹرکچر دیتی ہے. دیز آر ناٹ ویسکولر اسٹرکچرس. یہ آپ کو ویسکولر ڈیٹیل نہیں دے رہی, یہ آپ کو این فیس میں اسٹرکچرل ڈیٹیل دے رہی ہے. ویسکولر ڈیٹیل اینجیوگرافی میں ہوگی. یہ سویٹ سورس کی این فیس ٹیکنالوجی مختلف لیول پہ آپ کو ٹوموگرافک سیکشنز دے رہے ہیں. سیم ہیئر,
यू कैन सी मैकुलर एडीमा है, और आपको इस सेक्शन से लेके इस सेक्शन तक स्लैब में ये डिटेल्स मिल रही हैं। कभी कभार आपको इस तरह एग्जेजरेटेड हाइपर रिफ्लेक्टिविटी नज़र आती है। ये अगर आप इस पेशेंट का फोवियल थिकनेस देखें तो ये नॉर्मल से कम है, क्यों? ये जियोग्राफिक एट्रोफी है, ठीक है। चूँकि थिकनेस कम है तो जो आपका सोर्स है या इंफ्रारेड लाइट या स्वेट सोर्स लेज़र, वो ज़्यादा एग्जेजरेटेडली बिहाइंड द रेटिना आपको ये हाइपर रिफ्लेक्टिविटी दे रहा है। दिस इज जियोग्राफिक एट्रोफी, एज रिलेटेड मैकुलर डिजेनरेशन। ये भी इसी तरह है, बट इट्स बुल्स आई मैकुलोपैथी। डायग्नोसिस इसकी डिफरेंट है। ये भी एन फेस ओसीटी है, ओसीटीए नहीं है। So, कभी कभार आपको SRF नज़र आता है, सेपरेशन बिटवीन न्यूरल रेटिना एंड RPE। ये RPE है और ये सेंसरी न्यूरल रेटिना है, और इस किस्म की स्ट्रक्चर आपको मुख्तलिफ डिजीज़ में नज़र आ सकती है। जैसे एक मिसाल CSR है, जैसे एक मिसाल हाराडास डिजीज़ है। कभी कभार ये RPE स्प्लिटिंग जो है आपको उसमें नज़र आती है, बेस्ट डिजीज़ में नज़र आती है, वेरी पैथोग्नोमोनिक साइन फॉर इट। अब इसमें जो है आपने जो सबरेटिनल फ्लूइड है वो हाइपो रिफ्लेक्टिव है, उसमें सिरस फ्लूइड है, इसमें ब्लड है, इसमें टर्बिड फ्लूइड है। इस किस्म की OCT हमने अभी जो डेंगू के कई केसेस हैं उनमें इस किस्म की OCT देखी। अभी रिसेंटली एक पेशेंट हमने वार्ड में डिस्कस भी किया, सब फोवियल ब्लीड थी, और वो OCT एग्जैक्टली इस किस्म की थी। और कभी कभार आपको ड्रूजन्स, अगर आप ड्रूजन के लिए OCT करें तो आपको ये एक्सक्रीसेंसेस इस तरह से RPE के नज़र आएंगे, ठीक है। तो ये एज रिलेटेड मैकुलर डिजेनरेशन से रिलेटेड ड्रूजन्स आपको इस तरह से नज़र आएंगे। CNV आपको ऐसे नज़र आएगी, एसोसिएटेड फ्लूइड होगा, ये हम्प है CNV का, ठीक है, और ये बेसिकली RPE को उठा रहा है। तो दिस इज CNV रिलेटेड टू ARMD। इफ यू फाइंड दिस फ्लूइड, इसका मतलब ये है कि ये CNV एक्टिव है, मीन्स कि ये पेशेंट अभी भी इसको इंजेक्शंस चाहिए, ठीक है। सो वेरी यूजफुल इन फॉलोइंग द पेशेंट्स। Another case of CNV with the hemorrhagic PED। तो रिसेंट एडवांसेस में क्या आता है, अल्ट्रा वाइड फील्ड OCT आती है, अल्ट्रा हाई रिजोल्यूशन OCT आती है, एन फेस की अभी हमने बात की, इंट्राऑपरेटिव OCT है, और OCT एंजियो पे सुबह बात हो चुकी है। ये अल्ट्रा वाइड फील्ड OCT है, जाइस वालों ने भी निकाली है, लेकिन इससे पहले ऑप्टोज की जो OCT थी, दैट वाज द ओनली OCT। आपको 80, 85, इवन 100, 105 डिग्री तक आपको फंडस की OCT स्कैन प्रोवाइड करती है। ये उल्टा है, इसलिए आपको ऐसे नज़र आता है। ये जो अल्ट्रा वाइड फील्ड OCT है उसमें सेक्शंस उल्टा होते हैं। ये अल्ट्रा हाई रिजोल्यूशन OCT है, एक्सियल रिजोल्यूशन इसका लेस देन 1 माइक्रोन होता है। ये भी न्यू एडवांसमेंट्स में से आता है, और ये बाज़ मखसूस एरियाज, मखसूस लेयर्स जो हैं रेटिना के, उनको डिटेल में देखने के लिए बड़ी यूज़फुल है। जैसे एक्सटर्नल लिमिटिंग मेम्ब्रेन, गैंग्लियंस, एक्सटर्नल लिमिटिंग मेम्ब्रेन, ये टाइम डोमेन और स्पेक्ट्रल डोमेन में बड़ी मुश्किल से आप पिक कर सकते। टाइम डोमेन में तो कर ही नहीं सकते, स्पेक्ट्रल डोमेन में कभी कभार आप कर लेते हैं, ज़्यादातर टाइम आप ELM को नहीं उठा सकते। जबकि अल्ट्रा हाई रिजोल्यूशन OCT में आपको बड़ा क्लियर नज़र आता है, फोटो रिसेप्टर लेयर्स भी इसमें बड़े क्लियर नज़र आए। एंड फेस अभी डिस्कस हुआ, ये देखें आपको ये बी स्कैन पे नज़र आ रहा है, ये SSOCT का बी स्कैन है, ये SSOCT का एंड फेस है, वेरी वेरी क्लियर। यहाँ से सेक्शन लिया गया है, यहाँ से, ठीक है। और ये इंट्राऑपरेटिव OCT है, इसने जो है
سینیریو چینج کر دی ہے. میکولر ہول سرجری کی, ERM سرجری کی, جو میکولر سرجری ہے اس میں جو ہے انیشیلی, ہاں بس لاسٹ 1 or 2 سلائڈس, یہ جو ہے یہ جو میرا 700 ہے اور یہ اس کی جو ایسوسیٹڈ OCT ہے اس کو ری اسکین 500 OCT کہتے ہیں. میکولر ہول سرجری میں اس کا بڑا رول ہے. OCT NGO پہ بات ہو چکی ہے. تھینک یو ویری مچ.